बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानी फौज के सिपह सलार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी कदम उठाने वालों को ऐसा तारीख साज सबक सिखाया है कि सबकी चीखें निकलना शुरू हो गई। नाज़रीन, अफगानिस्तान क्या, भारत क्या और अरब ममालिक के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करने वालों को भी नाज़रीन लताड़ कर रख दिया है। इस कमाल की हिकमत अमली के तहत इस वक्त फील्ड मार्शल चल रहे हैं कि नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि अरब अमारात के शेख जो हैं उन्होंने हंगामी तौर पे पाकिस्तान आने का ऐलान किया है। आखिर पाकिस्तान ने ऐसा क्या किया है कि उन्हें फौरी तौर पे पाकिस्तान आना पड़ा? इसकी तमाम तर डिटेल्स और नाज़रीन, योगी आदित्यनाथ ने एक फील्ड मार्शल से मुतल्लिक बड़ा बयान दिया है। ये बयान क्या है और बांग्लादेश के ऊपर कब्जा करने की इस वक्त भारतीय प्लानिंग, इस पर भी हम ताज़ा तरीन जो अपडेट्स आ रही हैं ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मानना पड़ेगा कि पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और पाकिस्तानी जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं उन्होंने हालिया दिनों में जिस बेहतरीन अंदाज में पाकिस्तान को आगे बढ़ाने में किरदार अदा किया है, खास तौर पे ऑपरेशन सिंदूर के बाद से लेकर, तो पाकिस्तान के दुश्मन जहां जहां पर मौजूद हैं वहां वहां पे उनकी चीखें निकलवाई हैं। अब नाज़रीन, अंदाजा लगाइए कि अफगानिस्तान के पाकिस्तान के साथ जो मुज़ाकरात हैं उनको सबूताज करने में अहम तरीन किरदार एक अरब मुल्क की जानिब से अदा किया गया और उसमें उन्होंने अफगानिस्तान की जो तालिबान क़यादत है उनके ऊपर असरअंदाज होकर उन्हें जो है वो धमकी दी। यहाँ तक कि नाज़रीन, वहाँ पे दहशतगर्द तंजीमें जो हैं उनको भी सपोर्ट किया जा रहा है। अब इस पूरे सिनेरियो में पाकिस्तान ने इन अरब ममालिक को मैसेज भेजा और कहा कि आप लोगों की प्रॉक्सीज हैं ये, और जहां जहां पे आप ये फंडिंग कर रहे हैं ये एविडेंस है, तो आपकी बड़ी मेहरबानी, आप हमारे दोस्त मुल्क हैं, तो हम नहीं चाहते कि आप इस तरह का कोई कदम उठाएं, तो आप इन्हें लगाम डालें। लेकिन नाज़रीन, वहां से जो पॉजिटिव जवाब है वो ना मिला, जिसके बाद पाकिस्तान ने फिर अपनी गेम खेलना शुरू की। अभी नाज़रीन, रिसेंटली आपको याद होगा कि अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन पर सूडान में हमला हुआ था और सूडान के अंदर नाज़रीन इस वक्त जो अरब अमारात है उसकी जो फोर्सेस हैं वो वहाँ पे जो गवर्नमेंट है उसको डिस्टेबलाइज करने के लिए इनकी प्रॉक्सीज जो हैं उनको फंडिंग फराहम की जा रही है। और बांग्लादेश के जो 8 फौजी जवान उसमें मारे गए थे, शहीद हुए थे, उस पर भी पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो है वो बड़ी आवाज़ बुलंद की और पाकिस्तानी मंदूब जो है उन्होंने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन पर होने वाले सूडान में हमले के जिम्मेदारान को कैफरे किरदार तक पहुँचाना नागुज़ीर हो चुका है। और नाज़रीन, वो कौन है? अरब अमारात है। अभी नाज़रीन, जो इनके ख़ास तौर पे लीबिया के अंदर आप देखिए कि लीबिया के अंदर आप अंदाज़ा लगाएं कि जो इन्होंने कदम रखा है, तो पहले आपको पता है जो लीबियन आर्म फोर्सेस हैं उनका जो बड़ा करीबी ताल्लुक है वो अरब अमारात से है और वहाँ पे खलीफा हफ्तर को पाकिस्तान ने सपोर्ट करने के लिए उनके साथ दिफाई डील की, जिसके बाद अचानक जो है वो अरब अमारात के जो सरबराह हैं उन्होंने पाकिस्तान आने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा 26 दिसंबर को मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ। तो पाकिस्तान ने कहा कि ये जो खित्ते के अंदर चौधराहट है ना, यानी अगर आप समझें कि मशरक़ वुस्ता के अंदर आप पाकिस्तान का रास्ता रोकने की कोशिश करेंगे तो पाकिस्तान के पास उसके बड़े बेहतरीन किस्म के जवाब है। अगर पाकिस्तान यानी यमन में भी जवाब देना चाहे, वहाँ पे जो अरब अमारात की जो हमारे याफ्ता प्रॉक्सीज हैं, तो वहाँ पे भी पाकिस्तान इनको जवाब दे सकता है। अब रही बात कि जी अब ये जो शेख है वो फौरी तौर पे पाकिस्तान आने का उन्होंने ऐलान क्यों किया? क्योंकि इस वक्त उन्हें अंदाजा हो गया कि पाकिस्तान जो है वो अब अपने पत्ते खेल रहा है और सबको अंदाजा है पाकिस्तान से जो भी बंदा हाथ करेगा तो उन्हें पता है कि पाकिस्तान के इस वक्त जो क़यादत है, खास तौर पे मिलिट्री क़यादत, वो इन्हें धोखे रखेगी। अब अंदाज़ा लगाएं कि ये फौरी तौर पे पाकिस्तान आना और आके कहना जी हम बातचीत करना चाहते हैं। इधर उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर वीज़ों की पाबंदी पाकिस्तानियों पर लगाई और दीगर जो है वो इन्होंने इक़दाम उठाए अरब अमारात की जानिब से। लेकिन अब जो है वो नाज़रीन, पाकिस्तान ने कहा ठीक है, तुम एक
اچھی جو ہے وہ کنٹری ہو، ایک اچھی معیشت ہو، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم پاکستان کے ساتھ ہاتھ کرنا شروع کر دو۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر سامنے آ رہی ہے، وہ ہے بھارت کے اندر اس وقت پلاننگ یہ چل رہی ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کے ساتھ اس کے بنگلہ دیش کے اہم ترین معاہدہ ہونے سے پہلے بھارت جو ہے وہ حملہ کر کے بنگلہ دیش پہ قبضہ کر لے۔ یوگی آدتیہ ناتھ نے ناظرین پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ اس وقت جو سب سے بڑا خطرہ ہے وہ پاکستان کا فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر ہے۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا، یوگی آدتیہ ناتھ نے، اس نے کہا کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندر آ رہا ہے اور ان دونوں ممالک کا اتحاد بھارت کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، اور ساتھ ہی اس نے کہا کہ فوری طور پہ مودی جو ہے اس کو حملہ کر دینا چاہیے بنگلہ دیش پہ، اور اگر وہ بنگلہ دیش پہ حملہ نہیں کر سکتا تو پھر اسے استعفیٰ دے دینا چاہیے، اس گھر چلے جانا چاہیے۔ ساتھ ہی اس نے کہا کہ عاصم منیر جو ہے وہ بھارت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، اس خطرے کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے اعصاب کے اوپر فیلڈ مارشل عاصم منیر سوار ہو چکے ہیں۔ کبھی ان کا وزیر اعظم جو ہے وہ سید عاصم منیر کو نشانہ بنانے کی اور انہیں نشانہ عبرت بنانے کی بات کرتا ہے، کبھی ان کا وزیر دفاع جو ہے وہ بھڑک بازی شروع کر دیتا ہے، کبھی ان کا آرمی چیف، اور کبھی جو ہے یہ یوگی آدتیہ ناتھ۔ بہرحال ناظرین اس وقت پلاننگ یہ چلی کہ یوگی جو ہے اس کو نیکسٹ پرائم منسٹر جو ہے وہ انڈیا کا بنایا جائے، لیکن ان کو اندازہ نہیں ہے کہ مودی نے تو مزہ چکھ لیا ہے فیلڈ مارشل سے پنگا لے کے، اور اسے اندازہ ہو چکا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اگر ہم نے پنگا لیا تو پاکستان ہمارے ساتھ کیا کرے گا۔ اس وقت چکن نیک جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ بالکل پاکستان کے ہاتھ میں آئی ہوئی ہے، اور بھارت کی چیخیں بھی یہ بتا رہی ہیں کہ اس وقت انہیں جو خطرات لگ رہے ہیں وہ یہ کہ ان کی 7 سسٹر ریاستیں جو ہیں وہ الگ ہو جائیں گی۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں وہ بڑے بہترین انداز میں اپنے معاملات لے کے چل رہے ہیں۔ ایک تو ناظرین انہیں پتہ ہے کہ کون کون سا ملک جو ہے اس کی کون کون سی کمزوری ہے۔ پاکستان اپنی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے اپنی دفاعی مصنوعات جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر بیچ رہا ہے، اور تو اور ناظرین اس وقت بھارت کے اندر یہ کوحرام مچا ہوا ہے کہ جب تک یہ فوجی قیادت موجود ہے پاکستان کی، آپ نہ پاکستان پہ اٹیک کر سکتے ہیں، نہ پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کر سکتے ہیں، لہٰذا سافٹ ٹارگٹ آپ کے پاس بنگلہ دیش آ جاتا ہے۔ بنگلہ دیش پہ اٹیک کریں اس سے پہلے کہ پاکستان وہاں پہ مضبوط ہو کر اپنا محاذ جو ہے وہ سنبھال لے، تو اس سے پہلے اس پہ قبضہ کر لیں۔ لیکن ناظرین یہ اب معاملات ان کے قابو سے یہ بھی نکل چکے ہیں، کیونکہ اس وقت فیلڈ مارشل نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا ہے، اور تو اور ناظرین چھوٹے چھوٹے ممالک آپریشن سندور کے بعد انہیں آنکھیں دکھا رہے ہیں، جیسے نیپال ہے، بھوٹان ہے، ان کے جو ڈسپیوٹڈ علاقے وہ کہتے ہیں ہمارے علاقے واپس کرو۔ اب بنگلہ دیش جو ہے وہ تو بہار پہ بھی، جھارکھنڈ پہ بھی، اور اس کے بعد ناظرین جو ویسٹ بنگال ہے اس کے علاقے جو ہیں انہوں نے نیا نقشہ جاری کر دیا، انہوں نے کہ یہ ہمارے علاقے ہیں اور ہم نے یہ علاقے واپس لینے ہیں۔ اور بھارت ناظرین آنے والے دنوں کے اندر شدید مشکلات کا شکار ہے۔ فیلڈ مارشل ایک ڈراؤنا خواب ان کے لیے بن چکے ہیں، اور جب دشمن کی چیخیں نکلیں، پاکستان دشمنوں کی چیخیں، وہ مغرب سے، مشرق سے یا عرب ممالک سے، جہاں سے بھی نکلیں، جہاں سے چیخیں نکلیں گی تو سمجھ لیجئے کہ آپ رائٹ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو فیلڈ مارشل کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے اپنے نظریات ہیں، جو کچھ ہے آپ کا وہ ہے، لیکن جب بات ہم دشمن کی کریں گے تو دشمن پہ ایک کے بعد ایک کاری ضرب جو ہے وہ لگائی جا رہی ہے، اور یہ بڑی زبردست پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اس طرح ہو رہا ہے کہ دشمن جو ہے اس کی چیخیں ہر طرف سے نکل رہی ہیں۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔